अस्सलाम वालेकुम मौजूद ख़वातीन के साथ मैं हूं मुमताज़ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम राइट एंगल। आज के प्रोग्राम में हम परेशान कुन सूरत हाल पे बात करने जा रहे हैं जो कोरोना वायरस की तीसरी वेव को लेकर है। पहली वेव जब आई तो उस वक्त सब ने सुनते ही कि कोरोना पाकिस्तान पहुंच गया है और एक खौफ था जो हर किसी पर तारी था। लोगों ने एहतियात भी की, लोग घरों में रहे, लोगों को घरों में रखा भी गया, लॉकडाउन्स लगाए गए। सिर्फ जो एसेंशियल जगह हैं जैसे कि मेडिकल स्टोर्स हैं, अस्पताल हैं, क्लिनिक्स हैं, सिर्फ इनको खोलने की इजाज़त दी गई, जिसमें बल्कि क्लिनिक्स भी काफ़ी हद तक बंद थे कि वहाँ पर भी पेशेंट्स ना आएँ और जिनको सिर्फ ज़रूरी तौर पर जाना है, बहुत ही कोई इमरजेंसी है तो वो सिर्फ अस्पतालों का रुख करें वरना घरों पर रहें। लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया और शुरू में एक्सेप्ट करते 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 फिर लोग एग्जॉस्ट होना शुरू हो गए। और लोग एग्जॉस्ट उस वक्त हुए कि जब लोगों ने अपने दायमाएँ देखा कि हम तो इतनी एहतियात कर रहे हैं लेकिन बाहर लापरवाहियाँ हो रही हैं। ईद उल फितर के मौके पर कि जब गवर्नमेंट की तरफ से इजाज़त दी गई कि जी आप दुकानें खोल लें, वो दुकानें खुली, लोग ईद की शॉपिंग के लिए निकले और फिर ईद उल फितर के बाद हमने देखा कि इतनी बड़ी तादाद में एवरी डे, हर रोज 24 घंटे में फिगर्स रिपोर्ट हो रहे थे कि जो अलार्मिंग थे। और फिर उसके बाद गवर्नमेंट को दोबारा से स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पड़े। उस वक्त भी जब ये पाबंदियां लगाई गई थी तो सबने ये कहा कि जो आपने बाजारों में, ग्रोसरी स्टोर्स पे ये टाइम लिमिट किया है कि जी इतने बजे तक आप अब दुकान खोले रख सकते हैं, ग्रोसरी स्टोर खोले रख सकते हैं, तो लोग जो पहले जरा स्कैटर्ड थे यानी कि वक्फे वक्फे से जाते थे वो सब फिर एक ही वक्त में जाने की कोशिश करते थे और उससे फिर रश भी बढ़ जाता था। इस दौरान बहुत से लोगों को पैसे कमाने का भी मौका मिला। पैसे कमाने का मौका उन लोगों को मिला कि जिनको ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि आपने इसको इम्प्लीमेंट करवाना है। वो इम्प्लीमेंट कम करवाते थे, पैसे ज्यादा लेते थे और फिर कहते थे कि जी हम आपको थोड़ा सा मौका देते हैं, आप ये कर लें जो आपने करना है, जिस भी तरीके से करना है। बहरहाल फिर उसके बाद हम उसमें से निकले अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजलो करम से। गर्मियां भी थी और गर्मियां मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि शुरू में हमें यही बताया गया था कि जी ये मौसम गर्म होगा तो ये खत्म हो जाएगा। तो फिर हमने कहा जी गर्मियां थी, गर्मी बड़ी जोर पकड़ा तो कोरोना भी कम हो गया। सब जगह खुलना शुरू हो गई। फिर खुलते ही कुछ अरसे के बाद पता चला कि दूसरी वेव आ गई और दूसरी वेव में हम इसलिए भी ज्यादा परेशान हुए कि ये सर्दी से है और सर्दी में ज्यादा होगा, ज्यादा फैलेगा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कौम से खिताब किया और कहा कि जी अब ये दूसरी वेव का हमें मुकाबला करना होगा। दूसरी वेव में भी अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से हम निकल आए और अब ये जो तीसरी वेव है ये पहली और दूसरी वेव से ज्यादा खतरनाक है। वो किस तरह से ज्यादा खतरनाक है कि जब पहली वेव आई तो उस वक्त ही कोशिशें करना शुरू कर दी गई मुख्तलिफ कंपनीज की तरफ से वैक्सीन बनाने पर, और फिर हमें डेट्स मिलना शुरू हो गई कि जी फलां कंपनी की अब सेकेंड स्टेज आ गई है, अब थर्ड स्टेज में है, फोर्थ स्टेज में है, फलां तारीख तक, फलां माह तक हमें ये वैक्सीन मिल जाएगी। फिर ये पता चला कि जी एंड ऑफ द ईयर वैक्सीन मिलना शुरू हो जाएगी, वेस्टर्न कंट्रीज में मिलना शुरू हो जाएगी, फाइजर आ जाएगी, मॉडर्ना आ जाएगी, फिर चाइनीज वैक्सीन भी आ जाएगी। तो हमें एक उम्मीद साथ साथ मिलती रही। अब ये खतरनाक इसलिए है कि ये जो तीसरी वेव है इसमें जो अब तक बताया जा रहा है, जो इतलात हैं वो ये है कि एक नया स्ट्रेन है और ये नया स्ट्रेन वो है कि जिसके लिए अभी ये हमारी जो अवेलेबल वैक्सीन हैं ये उसके लिए इक्विप्ड नहीं हैं और अभी उस पर मजीद रिसर्च होगी और फिर इस नई वेव, इस नए स्ट्रेन को लेकर फिर वैक्सीन को बनाया जाएगा। हमारी मईशत जो पहले से ही बिल्कुल एज पर थी वो कोरोना की वजह से बहुत मुतासिर हुई, फिर रिवाइवल शुरू हुआ और अब रिवाइवल के बाद अगर हम एक दफा फिर ऐसी ही सूरत हाल में चले जाएंगे कि जहां पर सब बंद कर दिया जाएगा तो हमारी मईशत ये सब सस्टेन नहीं कर सकेगी। वेस्ट में तो लोगों को बहुत रिलीफ मिला, उनको घरों में रहने को कहा गया और घरों में ही बैठे हुए उनकी जो पहले इनकम जनरेट होती रही है उसके हिसाब से कैलकुलेट करके उनको घरों में पैसे मिलते रहे। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। अब क्या करना होगा हम सबको कि हम अपना निज़ाम भी चलाएं और हम अपने आप को और अपने इर्द गिर्द जो हमारे लोग हैं उनको भी हम महफूज रख सकें और अपना ख्याल रख सकें और इस वायरस से और इसकी ये नई स्ट्रेन से हम अपने आप को बचा सकें और फिर इकॉनमी हमारी जो है वो आगे कैसे जाएगी। इस प्रोग्राम में हम आज उसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। डिस्कशन के लिए हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर उस्मान जवाद साहब। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया है माहिर मौशियात डॉक्टर फारूक सलीम साहब ने। फारूक सलीम साहब आपकी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। और हमें ज्वाइन किया है जी टेलीफोन लाइन पर असद न्याजी साहब ने। असद न्याजी साहब एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं लाहौर रेस्टोरेंट एसोसिएशन के और रेस्टोरेंट्स की तरफ से गुज़श्ता हफ्ते 3 बार एहतजाज भी किया गया है और उनको कंप्लीटली बंद कर दिया गया है, बिलखुसूस पंजाब में, जबकि बाकी दीगर सूबों में, केपीके में, बलूचिस्तान में आउटडोर की इजाज़त है। और आज इस्लामाबाद के एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो आउटडोर डाइनिंग पे भी पाबंदी, पहले इजाज़त थी, उस पर कुछ थोड़ी सी पाबंदी लगाई गई है लेकिन बंद फिर भी नहीं किया गया है, टाइम कम कर दिया गया है। उनसे भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करके उनकी राय जानेंगे। सबसे पहले डॉक्टर उस्मान जवाद साहब आपकी तरफ आते हैं। ये तीसरा स्ट्रेन या तीसरी वेव में ये नया स्ट्रेन जो आया है, ये नया स्ट्रेन क्या है, कितना खतरनाक है? हम आपसे इसलिए भी सवाल पूछ रहे हैं कि इससे पहले कि जो सूडो एक्सपर्ट्स हैं वो अपनी राय दें और कोई किसी को कुछ कहे, कोई किसी को कुछ कहे, तो आप अपनी प्रोफेशनल राय दीजिए कि ये नया स्ट्रेन क्या है, कितना ये खतरनाक है।
थैंक यू वेरी मच अली भाई आपके बुलाने का। ये सर एक स्ट्रेन नहीं है इस टाइम दुनिया में, 3 स्ट्रेन्स हैं, एक ब्रिटिश है, एक साउथ अफ्रीकन और एक ब्राज़ीलियन। पाकिस्तान में अभी जो है वो ब्रिटिश वेरिएंट जो है पहुंचा है, जो तीसरी वेव काज कर रहा है। ये तकरीबन कोई आप कह सकते हैं कि 35% के करीब इसकी 35 से 50% के करीब ज़्यादा तेज़ी से इन्फेक्ट कर सकता है, और इतना ही इसका डेथ रेट भी ज़्यादा है। तो इसी वजह से ये कहा जाता है कि ये एक ज़्यादा खतरनाक वेव है एज़ कम्पेयर टू पहली 2, क्योंकि वो 2 थी ओरिजिनल वायरस। ये उस वायरस की एक खतरनाक म्यूटेटेड फॉर्म है जिसकी अभी तक वैक्सीन्स भी जो उसको इतना अच्छा कवर नहीं कर पा रही। तो मेरा ख्याल में हमें अब वो कहते नहीं थोड़ा सा घबरा लें, घबराने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा घबरा के आई थिंक इसको अपने हम प्रिकॉशंस को दोबारा लें। आवाम को चाहिए आई थिंक कि अपने गार्ड्स को दोबारा ऑन करें। वी आर ऑल ऑफ अस, मेरे समेत हम सब एक केयरलेस होते जा रहे थे ऐसा ऐसा वक्त के साथ साथ। जाहिर सी बात है एक फियर लेवल जो है वो कम होता गया है। अच्छा लेकिन साहब, ये जो हर्ड इम्यूनिटी की बात हो रही थी पहले, क्या वो एप्लीकेबल है इस बार या वो एप्लीकेबल नहीं है? क्योंकि ये एक नया स्ट्रेन है, तो जिन को पहले हुआ है वो इसमें अगर खुदा न खास्ता फॉल करते हैं, या किसी ने अगर वैक्सीनेट भी अपने आप को करवा लिया और इसमें फॉल करता है, तो वो भी उतना ही एक्सपोज्ड है। सर जो ये जो नई म्यूटेशंस हैं या नए जो वेरिएंट्स हैं, ये उनको भी इन्फेक्ट कर सकते हैं जो पिछली दफ़ा इन्फेक्ट हुए थे ओरिजिनल वायरस से। अभी तक खैर ये अच्छी बात है कि कोई री इन्फेक्शन के केसेस इतने ज़्यादा बहुत रेयर हो रहे हैं अभी तक, लेकिन जो न्यू म्यूटेशंस हैं या न्यू वेरिएंट्स हैं ये कर सकते हैं आपकी जो पिछली हर्ड इम्यूनिटी अगर ऑलरेडी डेवलप हो रही है तो उसको ये मुतासर कर सकते हैं। तो दैट्स वाई हमें इस बारे में थोड़ा सा मजीद इसमें एहतियात की ज़रूरत है, सबको, आवाम को स्पेशली। ठीक, और इसमें जो हम एहतियात पहले करते आए हैं उसमें कोई रद्दबदल करना होगा, इस पर मैं आपकी राय जानूंगा। लेकिन गुफ्तगू को अभी आगे बढ़ाते हुए फरूख सलीम साहब आपकी तरफ आते हैं। हमारी मईशत जैसा कि आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और आप की डेफिनेटली नज़र है हमारी इकॉनमी को लेकर, पहले हम बहुत प्रॉब्लम्स में थे, फिर कोविड आया, मजीद प्रॉब्लम्स बढ़े, फिर आपने खुद कहा कि अब बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं। तो अब क्या होने जा रहा है? क्या हम इस पोजीशन में हैं कि हम ये तीसरी वेव को लोगों पे पाबंदियां लगाकर हम इसको सस्टेन कर सकें और हमारी इकोनॉमी सरवाइव करे? अली साहब देखिए, दुनिया भर की हुकूमतें जो हैं वो अपने शहरियों से टैक्स इकट्ठा करती हैं और फिर वो टैक्स हुकूमत की तिजोरी में जाता है और फिर बड़े मुश्किल फैसले होते हैं कि उस टैक्स को किस तरह खर्च किया जाए, कितना पैसा कहाँ खर्च करना है। लेकिन आजकल जब ये पेंडेमिक का मामला है, ये कोरोना वायरस दुनिया भर में फैल रही है, तो सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट जो है हुकूमत के लिए वो कोरोना वैक्सीन खरीदना है। दुनिया भर में जो अव्वल तरीन तरजीह है टैक्स के पैसे इकट्ठे किए हुए, हुकूमतें ये कर रही हैं कि ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन इकट्ठी की जाए और फिर वो साइकिल शुरू हो कि आप अपने शहरियों को वैक्सीन लगाएं, उनकी अपनी आबादी को महफूज करें और फिर मईशत का सोचें कि वो आबादी वापस मईशत के पहिए में कैसे आएगी। अब आप पाकिस्तान का जरा देख लीजिए कि 50 करोड़ रुपया तो हमारे पास है हर MNAs को देने के लिए, लेकिन हम एक फूटी कौड़ी भी वैक्सीन के लिए अभी तक हमने एलोकेट नहीं की है। 1 रुपया भी हुकूमत पाकिस्तान ने अभी तक वैक्सीन खरीदने पे नहीं लगाया है। हम इंतजार कर रहे हैं कि कहीं से खैरात आ जाएगी। चाइना से 5 लाख डोजेज हमें जो कुछ हफ्ते पहले रिसीव हुई थी, अब उनका आप अंदाजा लगाइए कि 5 लाख डोजेज हैं, 2 शॉट्स लगने हैं हर शहरी को, तो यहाँ पे तकरीबन 0.5% आबादी जो है वो कवर होगी इन 5 लाख डोजेज से। फिर मैं देख रहा था कि अब 193 ममालिक हैं दुनिया भर में जो यूनाइटेड नेशंस के मेंबर हैं, सिर्फ एक मुल्क ऐसा है जिसने अपने प्राइवेट सेक्टर को ये कह दिया है कि भाई आप खुद से इंपोर्ट करें और आप अपना खुद से वैक्सीनेशन का भी बंदोबस्त का इंतजाम शुरू करते हैं, और वो मुल्क है पाकिस्तान कि आप प्राइवेट, ये तो सारा काम हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। और आप सोचिए कि इजराइल में तकरीबन उनकी 70 से 80% आबादी को ऑलरेडी वैक्सीनेशन हो चुकी है, ऑलरेडी टीके लग चुके हैं। UAE में, अबू धाबी में, दुबई में ऑलरेडी 60 से 70% आबादी को टीके लगाए जा चुके हैं
اور ہمارے یہاں آپ سوچئے کہ 0.5% ٹوٹل ویکسین ہمیں ابھی تک وصول ہوئی ہیں اور ہم مزید انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں خیرات کہاں سے ملے گی. تو معیشت کا معاملہ تو بعد میں آتا ہے، پہلے ہم نے اپنی شہریوں کو محفوظ کرنا ہے، ان کو ٹیکے لگانے ہیں، اور جب وہ ایک دفعہ محفوظ ہو جائیں گے پھر ہم معیشت کا سوچنا شروع کریں گے. تو اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا بھر کی حکومتوں کے لیے جو آسان ترین سرمایہ کاری ہے وہ ہے سرمایہ کاری انٹو ویکسین، یعنی کہ ٹیکے خریدنا. تو پاکستان میں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم نے ابھی تک ایک پھوٹی کوڑی، 1 روپیہ بھی ہم نے خرچ نہیں کیا. 4000 ارب روپے کے سالانہ ٹیکسز ہم پاکستانی شہریوں سے وصول کر لیتے ہیں، لیکن ان کی جان و مال کی تحفظ کے لیے، ان کو کورونا سے محفوظ کرنے کے لیے ابھی تک حکومت 1 روپیہ بھی خرچ کرنے کو تیار اور نہیں. پرائیویٹ سیکٹر بھی ابھی تک فاروق سلیم صاحب ویکسین لانے میں کامیاب نہیں ہوا ہے، ابھی تک پہنچی نہیں ہے پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے بھی. جی میرے سننے میں آیا ہے کہ شاید کوئی 50,000 ڈوزز جو ہیں اسپٹنک کی جو رشین ویکسین ہے وہ شاید آنے والی ہے یا آرڈر کر دی گئی ہے یا پہنچنے والی ہے، اور اس کے اوپر پھر پہلی حکومت نے سوچا تھا کہ ڈی ریگولیٹ کر دیں گے، بھئی جو منگوائے گا اس کا دل چاہے وہ 20,000 روپے کا ٹیکہ لگائے یا 15,000 روپے کا ٹیکہ لگائے. اب مجھے سننے میں آ رہا ہے کہ وہ فیصلہ جو حکومت نے وڈرا کر لیا ہے اور وہ سوچ رہی ہے کہ اس کو ریگولیٹ کرے گی. لیکن یہ طریقہ نہیں ہے. ایسا کیوں ہے کہ 193 ممالک میں سے صرف ایک ملک یہ کہتا ہے کہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر یہ کام کرے گا، باقی ساری دنیا میں حکومت کی یہ ذمہ داری اٹھائے بیٹھی ہے. صحیح. گفتگو جی آگے بڑھائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمیں اب لینی ہے ایک بریک کے بعد واپس لوٹ کر آئیں گے. تو ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے اسد نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ان کی رائے جانیں گے ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی اسد نیازی صاحب، ایگزیکٹو ممبر ہیں لاہور ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کے. اسد نیازی صاحب، آپ کی طرف سے 3 روز احتجاج ہوا ہے اور اس احتجاج میں آپ کو کچھ کامیابی بھی ملی کہ جب آپ سے ایڈمنسٹریشن نے رابطہ کیا اور رابطہ کر کے پھر آپ کو یقین دہانی بھی کرائی کہ آپ کے اس مسئلے کو حل کیا جائے گا. تو اب یہ مسئلہ چونکہ ٹل ڈیٹ حل نہیں ہوا ہے، تو اب آپ کی طرف سے کیا آپ کا لائے عمل ہے؟ دیکھیں جی، ہماری کوشش تھی، ڈی سی صاحب، کمشنر صاحب، ہوم سیکرٹری صاحب، لا منسٹر صاحب، سب سے ہماری ملاقاتیں ہوئیں. انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ آج ہوپ فلی شام تک کوئی نہ کوئی بہتر وہ ملے گا. ہماری ریکویسٹ اتنی تھی کہ پوری دنیا میں، پورے ملک میں آؤٹ ڈور ڈائننگ کھلا ہے، ہمارا بھی کھول دیں. کرونا کے SOPs کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اس پہ عمل درآمد کرتے ہیں، لیکن یہ ڈسکریمنیشن ہم نہیں چاہتے کہ ہر جگہ آپ نے کھولا رکھا ہوا ہے. ضروری ہے ہیلتھ کا خیال رکھنا، لیکن ساتھ یہ غریب لوگ جو اور غریب ہوتے جا رہے ہیں، ان کا برا حال ہے، ان کا خیال رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. تو ابھی ہماری اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ہماری میٹنگ چل رہی ہے، ہم پلان کر رہے ہیں. اب انشاءاللہ ہم اگر یہ ہماری بات نہیں مانی جائے گی اور ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن والا سلوک کیا جائے گا تو اب ہم اس سے بڑا پروٹیسٹ کریں گے. 1 جگہ نہیں 3 جگہ پروٹیسٹ کریں گے، اور ایز وی اسپیک وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اٹ. اچھا اسد نیازی صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا وجہ ہے کہ یہاں پر آپ کو اتنی ایفرٹ کرنی پڑ رہی ہے ٹو گیٹ یور سیلف ہرڈ، اور پھر آپ کی جو آپ کا مطالبہ ہے اس پر عمل کروانے میں آپ کو اتنی دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ دیگر صوبوں میں جیسا کہ KPK میں، سندھ میں ایسا کچھ بھی نہیں، اور اسلام آباد میں جہاں پر اجازت تھی آؤٹ ڈور سیٹنگ کی، وہاں پر بھی اگر کچھ مزید سختی کی گئی ہے تو اس سختی میں بھی مکمل بند نہیں کیا گیا ہے. رات 10 بجے تک کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے کہ جی رات 10 بجے تک آپ کو اجازت ہے. تو یہاں پر اتنی کمپلیکس سچویشن کیوں ہے؟ دیکھیں جی، ہمارا جو سیکٹر ہے پنجاب میں وہ سب سے زیادہ جاب کریشن کرتا ہے ان دا انڈسٹری، اور سب سے زیادہ ٹیکس بھی اکٹھا کرتا ہے. مجھے سمجھ آتی یا یہ لا میکرز یا جتنے بھی لوگ ہیں جو ڈیسیجن میکرز ہیں ان کو ریزننگ سمجھ نہیں آتی ہے، یا باقی سب لوگ غلط ہیں اور یہ صحیح ہے. کوئی ان کے پاس ریزننگ نہیں ہے. ہر انسان دے بین ویری کائنڈ، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی بات انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، پر میرا خیال ہے کہ شاید سیکرٹری ہیلتھ صاحب ہے جو کیپٹن صاحب ہیں وہ ڈس ایگری کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اب ان کو ہماری سنوائی کر لینی چاہیے. میں نے کل بھی ریکویسٹ کی، ہر پروگرام میں جا کے ہم نے روڈ پہ جا کے ریکویسٹ کی کہ پلیز غریب کو عزت دو. 20 لاکھ لوگ ان امپلائی ہو جائیں گے، ان پہ مہربانی کرو. میں آپ کے چینل کے اس سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کیپٹن عثمان صاحب کو کہ پلیز ریکویسٹ ہے آؤٹ ڈور ڈائننگ کھولیں اور ان سب لوگوں کی امپلائمنٹ پہ تالا مت لگائیں. یہ بہت برے حالات میں ہیں، مالکان بہت برے حالات میں ہیں، وینڈر بہت برے حالات میں ہیں. تو اب یہ بتائیے گا کہ آپ نے اس دوران کوئی اپنا متبادل پلان کوئی سوچا ہے کہ اگر یہ آپ کے حق میں فیصلہ نہیں ہوتا
تو پھر آپ کیسے سروائیو کریں گے؟ کوئی اور فال بیک پلان ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں جی، میری سب ریسٹورینٹ اونر سے بات ہوئی، ان سب سے میری بات ہوئی. پچھلے لاک ڈاؤن میں 40% ریسٹورینٹ بند ہو گئے. اس لاک ڈاؤن میں میری سب سے بات ہوئی جی، نہ ہمارے پاس تنخواہ دینے کے پیسے ہیں، نہ وینڈرز کو دینے کے پیسے ہیں، نہ رینٹ دینے کے پیسے ہیں، نہ ٹیکس دینے کے پیسے ہیں. تو یا تو گورنمنٹ ایسا کرے کہ مالکان کو کہے کہ ہمیں ٹیکس چھوڑ دیں، رینٹ چھوڑ دیں، گورنمنٹ کو کہے کہ ہمیں ٹیکس چھوڑ دیں، بجلی کے بلوں میں ہمارے لیے آسانی کریں، تو پھر تو ٹھیک ہے، پھر تو یہ بات سمجھ آتی ہے. ورنہ یہ سب لوگ ان حالات میں ہیں کہ نہ یہ کوئی ان کے پاس، یہ پلان تب بنائیں گے جب ان کے پاس پیسے ہوں گے پلان بنانے کے. اب تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. 40% پہلے بند ہو گئے ہیں، 40% اب بند ہو جائیں گے، 20% شاید رہ جائیں. پورے ملک میں ہم 60 لاکھ لوگ امپلائی کرتے ہیں. جو سیکٹر 60 لاکھ لوگ امپلائی کرتا ہے، آج تک ان کو انہوں نے انڈسٹریل اسٹیٹس نہیں دیا. اور انڈسٹریل اسٹیٹس کی ضرورت ہے، اس لیے اس پہ میں زور دوں گا کہ انڈسٹریل اسٹیٹس کے بغیر سیریسنس نہیں ہوتی گورنمنٹ کی طرف سے کسی بھی انڈسٹری کو. جی آپ کو بلکہ یہاں پر آپ نے بھی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان صاحب کی بات کی ہے، جو سیکٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ہیں. اور ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کے لیے بھی انفارمیشن ہے کہ ابھی سچویشن ایسی بنی ہوئی ہے کہ آپ مائنڈ سیٹ یا ورکنگ یا کتنے آرگنائزڈ ہیں وہ اس کا اندازہ بھی اس سے لگا لیں کہ مشتق اطلاعات پہنچی ہیں ساہیوال سے کہ جہاں پر گورنمنٹ ٹیکنیکل کالج ہے برائے خواتین ساہیوال، اس کو بند کیا گیا ہے. اور اس کے بند کرنے کا جو وہاں پر یہ عثمان صاحب کی جو ڈپارٹمنٹ ہے اسی کے انڈر لوگ موجود ہیں وہاں پر جنہوں نے یہ نوٹیفیکیشن دیا. اور اس نوٹیفیکیشن پہ لکھا ہے کہ جی 15 تاریخ سے اس کو بند کر دیا جا رہا ہے. اور نوٹیفیکیشن کس دن جاری ہو رہا ہے، اس پر تاریخ کیا ہے، 17 تاریخ کو. اور اس کالج کو جو ہے وہاں پر کہا یہ جاتا ہے کہ کہیں پر بھی اگر 2 کیسز نکل آئیں تو اس کو مکمل طور پہ سیل کر دیا جائے. کالج انتظامیہ نے اس میں تھوڑا سا ریلیف یہ لیا، ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ یہ کھیلے کہ انہوں نے کہا کہ جی جن کو ہمارے ہاں سے کووڈ پازیٹیو آئے ہیں ان کے ساتھ ان کی جو اہلیاں ہیں جو کہ رہتی وہیں پر ہیں، مطلب کالج کے پریمیسز میں وہ رہتی ہیں، وہ چونکہ امپلائی نہیں ہیں کالج کی، تو اس لیے آپ ہمیں سیل نہ کریں. لیکن بہرحال جو ان کو یا بند نہ کریں، تو جو بند آخر میں کیا گیا ہے وہ بھی کیا گیا ہے 17 تاریخ کو. اور نوٹیفیکیشن پہ لکھا جا رہا ہے کہ جی آپ اس کو 15 تاریخ سے ہم اس کو بند کر رہے ہیں. تو یہ حالات ہیں ان کے. اصل یعنی صاحب، آپ نے کیا عثمان صاحب سے ملاقات کرنے کی کوشش کی؟ عثمان صاحب سے جی ہم لا منسٹر صاحب کے پاس گئے. انہوں نے ہوم سیکرٹری صاحب کو ریکویسٹ کی. ہوم سیکرٹری نے ہمارے لیے کافی محنت کی اور انہوں نے سیکرٹری ہیلتھ صاحب سے بات کی. ڈی سی صاحب اور گورنمنٹ صاحب نے بھی ہمارے لیے بہت زیادہ کوشش کی، بٹ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ اس پہ اتنا زیادہ ریزسٹ کیوں کر رہے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ کہ ڈسکریمنیشن نہ کرے. اگر بند کرنا ہے آل اراؤنڈ بند کر دیں، ہمارے پاس کوئی جواز ہی نہیں رہے گا. پھر ہم سارے کے سارے بھوک میں رہ رہے ہیں، تھوڑی اور بھوک کاٹ لیں گے. کم سے کم ہمیں یہ تو پتا ہوگا کہ ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن نہیں ہو رہی. لیکن اگر سارا پاکستان کھولا ہوا ہے تو اس پنجاب کا کیا قصور ہے؟ ٹھیک، آخری سوال آپ سے حسن نیاز صاحب، اگر اس صورت میں اور یہ جو بھی چل رہا ہے یہ کنڈیشن، یہی سچویشن پریویل کرتی ہے اور آپ ایک بار پھر احتجاج کرتے ہیں اور احتجاج میں آپ کے لوگ وہاں پر موجود ہوں گے، تو کووڈ کی وجہ سے جو قوانین سامنے آئے ہیں ان قوانین میں یہ بھی ہے کہ جب اس طرح کی گیدرنگز ہوں، گیدرنگز کی بھی اجازت نہیں ہے، اور جو وہاں پر لوگ موجود ہوں گے ان پر پرچے بھی کاٹے جا سکتے ہیں، اور پھر پولیس کا استعمال کر کے آپ پر آنسو گیس کی شیلنگ یا ربر کی گولیوں والی گنز بھی میں نے ابھی دیکھی تھی آپ کے احتجاج میں، ان کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے آپ کو وہاں سے ہٹانے کے لیے اور آپ کے احتجاج ختم کرنے کے لیے. تو تب آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ خالی پیٹ کا مذہب روٹی ہوتا ہے. جب یہ لوگ سارے بھوکے ہوں گے تو یہ ربر کی گولیوں سے نہیں ڈریں گے، نہ ڈنڈوں سے ڈریں گے، یہ روڈ پہ آئیں گے. اور جنرلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، میری سب سے بات ہوئی ہے، یہ سب لوگ بھوک ہے. آلٹرنیٹ تو وہ انسان سوچتا ہے جس کے پاس کیپیسٹی ہو کہ وہ کیا کرے گا. وہ کھڑے ہیں، وہ ڈنڈے ماریں گے، مار لیں. اریسٹ کرنا ہے اریسٹ کر لیں. کیا کریں گے؟ جیل میں لے جائیں. بھوکے لوگوں کو جیل میں لے جائیں گے، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ یہ سب لوگ روڈ پہ نکلے ہیں. میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا. ریسٹورینٹ انڈسٹری ہمیشہ ہیز آلویز بین کوائٹ. وہ کبھی بھی آج تک چھوڑی ہے. پہلی بار ہے کہ اب ان کے پاس اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ تھوڑا سا بھی اپنا پہیہ چلا سکے. تو برائے مہربانی میری ریکویسٹ ہے چیف سیکرٹری صاحب سے، چیف منسٹر صاحب سے، پرائم منسٹر عمران خان سے، مومن آغا صاحب سے، گورنمنٹ صاحب سے، ہمارے ڈی سی صاحب سے، سب سے کہ پلیز ہماری سنوائی ہو، ڈسکریمنیشن نہ کریں ہمارے ساتھ اور ہمارا پلیز خیال رکھا جائے. ٹھیک ہے سنیائی صاحب، آپ کو بہت بہت شکریہ. آپ نے کہا کوئی بھوکا
कैसे सोएगा और कैसे गुजारा करेगा। शायद प्राइम मिनिस्टर साहब ये चाह रहे हैं कि जो उन्होंने अभी ये अपना पूरा प्रोग्राम लॉन्च किया है कि कोई भूखा ना सोए, तो वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पर जाएं और वहाँ से जाके जो खाना बन रहा है वो खाएं। आपको बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं, स्ट्रेन की आप बात कर रहे थे, ये बताएं अभी फारूक साहब ने भी बात की है, जो हमारे पास वैक्सीन मौजूद है ये कितनी इफेक्टिव है इस नए स्ट्रेन पे, और इस नए स्ट्रेन को लेकर जो मास्क और एहतियाती तदाबीर हम पहले इख्तियार करते रहे हैं, क्या वो हमें प्रोटेक्ट कर पाएंगी? सर ये वैक्सीन ओवरऑल तो 79% कहा जाता था इफेक्टिव है टुवर्ड्स द ओरिजिनल स्ट्रेन, लेकिन ये जो नया स्ट्रेन है इसके बारे में कहा जाता है कि ये हॉस्पिटलाइजेशन सीवियर डिजीज तो बचाती है, लेकिन उससे इतनी इफेक्टिव नहीं है जितनी ओरिजिनल स्ट्रेन के बारे में थी। सो दिस वैक्सीन, दिस करंट वैक्सीन इज लेस इफेक्टिव अगेंस्ट द न्यू वेरिएंट, लेकिन ये हॉस्पिटल एडमिशन को या सीवियर डिजीज को जरूर बचाती है। एक बात मैं फरूक साहब की आगे बढ़ाते हुए, देखें वैक्सीन की प्रोक्योरमेंट ये एक ग्लोबल एक मसला है। गरीब मुल्कों के लिए, तरक्की पजीर मुल्कों के लिए हमने नहीं कर सके या अभी तक नहीं कर सके, अभी तक इस चैलेंज से नबर्द आज़मा है। ये एक सिस्टमिक प्रॉब्लम, सिस्टमेटिक प्रॉब्लम है। रेदर देन मैं उनकी सिर्फ इस बात को कि हमें वैक्सीन की प्रोक्योरमेंट की तरफ बढ़ना चाहिए, जरूर बढ़ना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपना पब्लिक हेल्थ का निज़ाम मौसर बनाना चाहिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम इस साल ये हमारे साथ कुछ अरसा रहेगी, इसके साथ कोई नहीं आ सकती है, लेकिन हमने एक साल में, पेंडेमिक के एक साल में हमने अपने सेहत की मेजर रिफॉर्म्स जो करनी चाहिए उस पर हमारा, मेरे ख्याल में अभी फोकस नहीं है। रिफॉर्म्स होनी चाहिए। हम एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद फारूक सलीम साहब से उनके एक्सपर्ट ओपिनियन जानेंगे कि इस सिचुएशन में अवाम को गवर्नमेंट कैसे रिलीफ दे सकती है। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। फारूक सलीम साहब, इस सिचुएशन में गवर्नमेंट अवाम को कैसे रिलीफ दे सकती है, उन सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी को कि जिनको मुकम्मल बंद कर दिया गया है या इरादा है गवर्नमेंट का बंद करने के लिए, ताकि इस वायरस के फैलाव को रोका जा सके? जी अली साहब, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि ये जिंदगी और मौत के सवालात हैं जिनके ऊपर हम डिस्कशन कर रहे हैं। मैं माहिर नहीं हूं, जो रेस्टोरेंट के मालकान हैं वो भी माहिर नहीं है। एक जिम्मेदारी पाकिस्तानी शहरी होने के नाते हम सबकी ये बनती है कि हुकूमत के माहिरीन जो हैं, जो अहकामात जारी करते हैं कि क्या चीज़ बंद होनी चाहिए, क्या चीज़ खुलनी चाहिए, क्या SOPs होनी चाहिए, हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि उन अहकामात की हम ओबे करें, उनका कहा जो है वो हम माने। हम अपने आप को माहिर नहीं कह सकते हैं। माहिरीन जो हुकूमत के पास एम्प्लॉय किए गए हैं उन्हीं की राय को अमल दरामद फर्ज बनता है हम सबका। रिलीफ के इशू से 3 या 4 बड़े सक्सेसफुल मॉडल्स दुनिया भर में चल रहे हैं। एक जैसे भी जो रेस्टोरेंट साहब के एसोसिएशन साहब की तरफ की नुमाइंदगी कर रहे थे, उन्होंने अपने किरायों का हवाला दिया। दुनिया भर में रेंटल रिलीफ के हवाले से हुकूमतों ने अपने पैकेजेस दिए हैं कि रेंटल जो कारोबार चल रहे हैं और जिनकी प्रेमिसेस जो हैं वो उन्होंने किराए पे ले रखी हैं, उसमें किस तरह उनको रिलीफ दी जाए। जो बड़े बड़े बिजनेसेस हैं जो बेतहाशा कर्जाजात लेते हैं और कर्जाजात लेके अपना कारोबार चलाते हैं, उसने इंटरेस्ट रेट रिलीफ की एक बड़ी नुमायां रोल प्ले किया है बहुत सारे ममालिक ने। इसी तरह पेरोल शेयरिंग, यानी कि अगर आपके पास बेतहाशा मुलाजमीन काम कर रहे हैं, बजाय इसके कि आप उनको निकाल बाहर करें, हुकूमत ऑफर करती है कि हम उनका पेरोल का, उनकी मुलाजमत का कुछ हिस्सा जो है, उनकी तनख्वाह का जो कुछ हिस्सा है वो हुकूमत बर्दाश्त कर लेगी। तो पेरोल शेयरिंग हो रही है, रेंटल रिलीफ मिल रहे हैं, इंटरेस्ट रेट रिलीफ मिल रही है। पहले आपने पूछा कि मईशत के ऊपर हमारे यहाँ क्या होने वाला है। देखिए, जो पहली और दूसरी वेव आई थी उसके दरमियान में हमारा टेक्सटाइल सेक्टर, जो कि तकरीबन 60% हमारी एक्सपोर्ट का हिस्सा बनता है, वो बड़ा बूम करने लगा था, क्योंकि इंडिया के बहुत सारे ऑर्डर्स पाकिस्तान आ रहे थे, बांग्लादेश के ऑर्डर्स आ रहे थे, चाइना के ऊपर बहुत सारी सैंक्शंस लग गई थी अमेरिका की, और अमेरिका के बहुत सारे ऑर्डर्स पाकिस्तान की तरफ आने लगे थे। ये थर्ड वेव में जो मामला है ये थोड़ा सा अब फर्क नजर आने लगा है। एक तो बात ये हुई है कि पाकिस्तान में जो सप्लाई चेन है, यानी कि आप आटे की सप्लाई देख लें, आप चीनी की सप्लाई देख लें,
وہ اس میں بہت بڑی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں حکومت سے، اور اس کے نتیجے میں مہنگائی بہت سامنے آئی ہے. آٹے کی قیمت تقریباً 100% بڑھ گئی ہے پچھلے 2-2.5 سالوں میں. اسی طرح چینی کی قیمت 100% بڑھ گئی ہے پچھلے 2-2.5 سالوں میں. اور اس دوران ہماری آمدن جو ہے، اوسطاً آمدن پاکستانیوں کی گر گئی ہے. تو ایک وہ سمجھیے دو دھاری تلوار چل گئی ہے کہ مہنگائی بھی ہوئی ہے اور ساتھ ہی ساتھ پاکستانیوں کی آمدن گر گئی ہے. تو حکومت کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ شہریوں کو اور خاص طور پہ بزنسز کو ریلیف کس طرح دی جا سکتی ہے. ٹھیک، اب اس میں جو آپ رینٹل ریلیف کی بات کر رہی ہیں اور اسی طرح سے دیگر اور ریلیفز کی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس گنجائش ہے یہ ریلیف دینے کی؟ بیکاز پچھلے سال جو ریلیف دی گئی اس پہ پرائم منسٹر صاحب نے خود یہ کہا تھا کہ ایک ایسا پیکج دیا جا رہا ہے جو اس سے پہلے ملک کی تاریخ میں کبھی نہیں دیا گیا ہے. تو کیا حکومتی خزانے میں گنجائش ہے، اتنے فنڈز ہیں کہ آگے ریلیف دے سکے؟ اس وقت علی صاحب اگر آپ کو یاد ہو تقریباً 1.2 خرب روپے کا جو پیکج تھا، اس میں سے تقریباً 20 سے 25% سے زیادہ خرچے نہیں ہوئے. اعلان ضرور ہوا تھا لیکن ایکچوئل خرچہ نہیں کیا گیا. تو میں دوبارہ سے وہی آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب اگر حکومت یہ سوچ سکتی ہے کہ 342 MNAs اس کے پاس بیٹھے ہیں اور وہ اپنے اتحادیوں کو یا اپنے MNAs کو 50 کروڑ روپیہ پر MNA دینے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، تو ظاہری بات ہے کہ کچھ اویلیبلٹی تو ان کے پاس ہے کہیں نہ کہیں سے. اگر ان کو دیے جا سکتے ہیں تو پھر یہ رینٹل ریلیف کے پیکیجز یا انٹرسٹ ریٹ ریلیف کے پیکیجز یا پیرول شیئرنگ کے پیکیجز کچھ ڈیزائن تو کیا جا سکتا ہے. یہ 2 قسم کے وینٹیلیٹرز ہیں نا. ایک وینٹیلیٹر ہے جو ہسپتال میں ہے، ساتھ ہی ہمیں ایک وینٹیلیٹر چاہیے جو معیشت کے لیے ہو. تو معیشت کے لیے یہ وینٹیلیٹر اگر حکومت دستیاب نہیں کر پائے گی تو پھر جو وینٹیلیٹر ہسپتال میں چل رہے ہیں وہ ان کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ دونوں وینٹیلیٹرز نے اکٹھا کام کرنا ہے معیشت کے لیے بھی اور ہسپتالوں کے اندر. ٹھیک، ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. عثمان صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی جو یہ نیا سٹرین آیا ہے، پہلے والے میں تو سمپٹمز بخار، زکام، کھانسی، اس طرح کی علامات بتائی جاتی تھی. اس میں کیا ڈیفرنٹ ہیں؟ کیونکہ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ کچھ لوگوں کو جن میں یہ نئے سٹرین کی رپورٹس آئی ہیں ان کی طرف سے جو علامات بتائی گئی ہیں اس میں یہ تھا کہ جی سب سے پہلے ڈائریا ہوا، جو کہ ہم نے پہلے نہیں سنا تھا. جی کچھ ان یوزل سمٹمز ضرور رپورٹ ہوئے ہیں، ڈائریا، پیٹ کا اپسیٹ ہونا جو ہے یہ ہے، لیکن میجارٹی ایز اے ہول سمٹمز تقریباً وہی ہیں، جس میں مینلی جنرلائز باڈی ایکس، سیویئر باڈی ایکس، جسم میں بے انتہا کا درد ہونا، کھانسی، اسپیشلی جو ایجڈ پیپل ہیں ان میں آکسیجن کا لیول ڈراپ ہونا، یہ پہلے میں بھی تھا، اب بھی یہ بڑی اس میں آبزرو کیا جا رہا ہے کہ پیشنٹس میں ہائپوکسیا، جسے ہائپوکسیمیا کہتے ہیں، وہ ہے. تو سیویرٹی کا انڈیکس البتہ زیادہ ہے، اسپیشلی اس میں ایجڈ بندوں کو احتیاط جو ہے وہ زیادہ کرنی چاہیے کیونکہ وہ زیادہ ولنریبل ہیں اس ڈیزیز میں. تو یہ میرا خیال میں ابھی ہمیں تھوڑا سا یہ جو اگلے آنے والے 2 سے 3 ہفتے ہیں، میں اس میں البتہ یہ اب کاروبار کی بات ہو رہی تھی سارے کے ساتھ، دیکھیں پوری دنیا تھرڈ ویو کے شکار پہ ہے. آج پیرس نے لاک ڈاؤن کا کر دیا، جرمنی نے لاک ڈاؤن کا کر دیا، وہ کر سکتے ہیں، وہ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، افورڈ کر سکتے ہیں. پاکستان از پروبیبلی ناٹ ان دیٹ افورڈیبل پوزیشن، لیکن پاکستان یہ ضرور کر سکتا ہے کہ اپنے عوام کو ایک ڈسپلن میں لائے، ان کو کہے کہ اچھا جناب آپ نے SOPs کا خیال رکھنا، کاروبار کھلے رکھیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں کہ ہم اس میں کوئی ڈسپلن کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو یہ فی کتنی بڑھے گی کہ ہمارے ہاسپٹل جو ہیں وہ اوور برڈن ہو جائیں گے. اور ہاسپٹل کی کمی کو اس پہ منطبق نہیں کرنا ہے. دیکھیں ہم نے ہاسپٹل کا انفراسٹرکچر، ہیلتھ کا انفراسٹرکچر، ہم جب تک کیپسول اور ویکسین کی بجائے کیپسول نما مزائل بناتے رہیں گے، آئی تھنک کہ ہم اس پہ وی ہیو ٹو شفٹ آور فوکس فرام دیٹ تھنگ ٹو دا ہیلتھ آف دا پبلک. یہ دیکھیں یہ اس کو وار فوٹنگ پہ کرنا پڑے گا. اس میں عوام کی صحت ایک پرائرٹی بنا کے انفراسٹرکچر امپروو کر کے پھر ویکسین کی ڈیولپمنٹ، یہ سب سلسلہ. ادروائز سر ہم ایسے ہی پروکیورمنٹ میں چکر پڑتے رہیں گے، انڈیا سے آ رہی ہے، اچھا جناب ادھر سے آ رہی ہے. ایٹامک اسٹیٹ کو نہیں سوٹ کرتا یہ کہ ہم جناب اس طرح ایک بکاریوں کی طرح دوسرے ملکوں کی طرف دیکھتے رہے. وی کین ڈو دیٹ. میرا خیال ہے اس ملک میں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ وی کین ڈو دیٹ. ٹھیک، ڈاکٹر عثمان صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جوائن کیا. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، اور اسد نیاز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کو بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.